एक दोस्त ने बताया कि मैं पढ़ाई के बाद लंदन से वापस आया, सारा दिन घर पर पड़ा रहता था। एक दिन मेरी वालदा ने मुझसे कहा, दौड़कर जाओ और हमसायों से थोड़ा सा नमक मांग कर लाओ। मैंने हैरत से माँ की तरफ देखा और कहा, अम्मी जी आप कल ही नमक लेकर आई हैं, वो कहाँ गया है? और दूसरा, अल्लाह का हम पर बड़ा एहसान है, बड़ा करम है, हम हमसायों से नमक क्यों मांग रहे हैं? मेरी माँ ने हंसकर कहा, तुम पहले नमक लेकर आओ, मैं तुम्हें फिर बताऊंगी। मैं बुरा सा मुंह बनाकर चला गया। हमारा हमसाया बहुत गरीब था, इसका दरवाज़ा तक टूटा हुआ था। मैंने इसकी कुंडी खटखटाई, खातून खाना बाहर आई। मैंने इसे सलाम किया और बताया, मैं आपके हमसाए ख्वाजा साहब का बेटा हूँ, लंदन से आया हूँ, मेरी वालदा को थोड़ा सा नमक चाहिए, अगर हो सके तो आप दे दीजिए। खातून के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वो अंदर गई, छोटी सी कटोरी में थोड़ा सा नमक डालकर ले आई और मुस्कुराकर बोली, बेटा अम्मी को मेरा सलाम कहना और फिर कहना कि आपको अगर मज़ीद भी किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो आप मंगवा लीजिएगा, मेरे पास आज फ्रेश भिंडियाँ भी हैं। मैंने इसका शुक्रिया अदा किया और नमक लेकर आ गया। मैं वालदा से बहुत नाराज़ था, मुझे नमक मांगते हुए बड़ी शर्म आई थी। मेरी वालदा ने मुझे देखकर कहका लगाया और मेरे सर पर हाथ फेर कर बोली, बेटा ये लोग गरीब हैं, ये रोज़ मुझसे खाने की कोई ना कोई चीज़ मांगते हैं। इनके बच्चे शुरू में जब हमारी बेल बजाते थे तो मैं इनकी आंखों में शर्मिंदगी और बेइज्जती महसूस होती थी। मैंने इन्हें शर्मिंदगी से निकालने के लिए ये तरीका ईजाद किया है। मैं हर दूसरे दिन इनसे कोई ना कोई चीज़ मांगती रहती हूँ। कभी नमक मांग लेती हूँ, कभी मिर्च के लिए किसी को भिजवा देती हूँ और कभी दुपट्टा, चादर या बाल्टी मांग लेती हूँ। मेरे मांगने की वजह से ये कंफर्टेबल हो जाते हैं और इनको जो भी चीज़ चाहिए होती है ये हमसे बेधड़क ले लेते हैं। ये सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने अपनी माँ का हाथ थामा और देर तक चूमता रहा। मेरी माँ ने इसके बाद मुझे ज़िंदगी का शानदार तरीन सबक दिया। उन्होंने फरमाया, बेटा अपने गरीब हमसायों, रिश्तेदारों और दोस्तों से छोटी छोटी चीज़ें मांगते रहा करो, इससे इनकी अना भी कायम रहती है और हमारा भी इनसे ताल्लुक़ कायम रहता है। मैंने एक बार फिर अपनी माँ का हाथ चूम लिया। मेरी वालदा ने शाम को मेरे ज़रिए इस हमसाए के घर सालन भी भिजवा दिया। मैं गोश्त का टोंगा लेकर गया और इनसे थोड़ी सी भिंडियाँ मांग कर ले आया। इस रात मुझे तवील अरसे बाद लंबी और पुरसकून नींद आई। ये क्या शानदार वाक़या और बेमिसाल सबक है। मैंने जब ये सुना तो मेरे सामने भी दर्जनों वाक़यात खुल गए। मेरे वालिद भी अपने दोस्तों से तंबाकू और हुक्के के लिए गुड़ मंगवाया करते थे। ये सिलसिला इस वक्त भी जारी रहा जब इनका हुक्का अमलन बंद हो चुका था। हमारे घर में 10-15 किलो तंबाकू हर वक्त रहता था, मगर वो इसके बावजूद मज़ीद मंगवाते रहते थे। मैंने एक दिन इनसे पूछा इस अजीबो गरीब शौक के बारे में, तो उन्होंने हंसकर जवाब दिया, मेरे दोस्त बूढ़े हो चुके हैं, ये अकेले भी हैं और ये ज़िंदगी की दौड़ में पीछे भी रह गए हैं। मुझे तंबाकू पहुंचाना इनकी ज़िंदगी की वाहिद सरगर्मी है। मैं इन्हें फ़ोन करके फरमाइश करता हूं तो ये खुश हो जाते हैं। ये इस बहाने इस्लामाबाद आते हैं। मैं इन्हें डॉक्टरों को दिखा देता हूं, 2-3 दिन इनकी खिदमत करता हूं, वापसी पर इन्हें जूते और कपड़े भी लेकर देता हूं और हम 1-2 दिन हंस खेल भी लेते हैं। मुझे इस वक्त वालिद की मंतक समझ नहीं आती थी, लेकिन जब मैंने नमक का वाक़या सुना तो मुझे वालिद, तंबाकू और इनके सारे पेंडू दोस्त याद आ गए। और फिर मैं देर तक सोचता रहा, हमारी बुजुर्ग नस्ल कितनी शानदार और वसीउल कल्ब थी। ये किस तरह लोगों को अपने साथ जोड़कर रखती थी, जबकि हम तकसीम दर तकसीम नस्ल हैं। हमारा अपनी ज़ात के साथ भी ताल्लुक़ टूट चुका है। लाहौर में मेरे एक दोस्त रहते थे, अल्लाह ताला इन्हें जवारी रहमत में जगह दे। मैं जब भी इनसे मिलने जाता था वो किसी न किसी रेस्टोरेंट में दावत करते थे, 10, 15, 20 लोगों को इनवाइट करते थे और आखिर में बिल हमेशा अपने किसी न किसी गरीब दोस्त से दिलाते थे। मुझे इनकी ये हरकत बहुत बुरी लगती थी। मैं सोचता था ये क्या चवल हरकत है। वो बेचारा हमारे सामने मोटरसाइकिल या रिक्शे पर आया और शाह साहब ने इसे 10-15 हज़ार रुपए का बिल ठोक दिया। अल्लाह ताला ने इन्हें इंतहाई खुशहाल बना रखा है। इन्हें कम से कम ये चवल नहीं मारनी चाहिए थी। मैं कई बरस तक शाह साहब की इस हरकत पर कुड़ता रहा, लेकिन फिर एक दिन शाह साहब पकड़े गए। मैं वाशरूम में था, शाह साहब भी अपने गरीब दोस्त को पकड़कर वाशरूम में ले गए। वो दोनों नहीं जानते थे मैं अंदर इनकी गुफ्तगू सुन रहा हूँ।
شاہ صاحب نے اپنے غریب دوست کی ٹھوڑی کو ہاتھ لگایا اور اس سے کہا، یار حماد، باہر میرے دوست ہیں، وہ مجھے بل نہیں دینے دیں گے، تم یہ پیسے رکھو اور جب ویٹر بل لائے تو تم بل پکڑ کر زبردستی ادا کر دینا۔ اگر میرے دوست ضد کریں گے تو میں ان سے کہوں گا یہ دعوت حماد کی طرف سے تھی، لہٰذا بل یہی دے گا، پلیز میرا پردہ رکھنا۔ حماد نے آہستہ آواز سے سرگوشی کی، شاہ جی اب پیسے رہنے دے، بل میں دے دوں گا۔ شاہ صاحب نے دوبارہ اس کی تھوڑی کو ہاتھ لگایا اور منت کے لہجے میں کہا، حماد پلیز تم یہ رقم ادھار سمجھ کر رکھ لو، لیکن بل اسی سے ادا کرو، اور اس کے ساتھ ہی رقم اس کی جیب میں ڈال دی۔ وہ دونوں واش روم سے نکل گئے تو میں بھی آنکھیں صاف کرتا ہوا باہر آ گیا۔ دعوت کے آخر میں جب بل آیا تو سب نے اونچی آواز میں کہنا شروع کر دیا، میں دوں گا، میں دوں گا، لیکن شاہ صاحب نے حسب عادت اونچی آواز میں کہا، یہ بل حماد دے گا۔ یہ چودھری صاحب سے ملنا چاہتا تھا، لہٰذا اسے اب اس ملاقات کی قیمت بھی ادا کرنی پڑے گی، اور ساتھ ہی حماد نے بل پکڑ لیا۔ میں نے یہ واقعہ بعد ازاں بے شمار لوگوں کو سنایا اور ہر بار ان سے درخواست کی کہ آپ جب بھی اپنے پرانے اور بچپن کے دوستوں سے ملیں، شاندار کھانا منگوائیں اور جب بل کی باری آئے تو بل اٹھا کر اپنے سب سے غریب دوست کے حوالے کر دیں اور ساتھ ہی میز کے نیچے سے اسے رقم پکڑا دیں۔ اس سے اس کا بھرم بھی رہ جائے گا، دوستوں میں اس کی عزت بھی بڑھ جائے گی اور آپ کا اس کے ساتھ تعلق بھی گہرا ہو جائے گا۔ یہ واقعات سن کر میرے چند جاننے والوں نے دوستوں سے مانگتے رہو کہ نام سے ایک چھوٹا سا گروپ بنا لیا ہے۔ اس گروپ کے لوگ اپنے غریب رشتہ داروں اور دوستوں سے کچھ نہ کچھ مانگتے رہتے ہیں، کسی سے گنے منگوا لیتے ہیں، کسی سے گڑ، کسی سے مکھن، کسی سے پنیر، کسی سے دیسی انڈے، کسی سے ساگ اور کسی سے آٹا۔ یہ حرکت بظاہر بڑی گھٹیا محسوس ہوتی ہے، لیکن آپ یقین کریں ان کی اس گھٹیا حرکت سے ان کے اپنے پرانے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات بہت آئیڈیل ہیں۔ یہ لوگ دوستوں سے دال، ساگ اور گڑ مانگتے ہیں اور دوست جواب میں ان سے دوائیاں، بچوں کی فیس اور بیٹیوں کا جہیز مانگ لیتے ہیں، اور یہ لوگ دوستوں کو مہینے 2 مہینے بعد کپڑے، جوتے، سویٹر اور رضائیاں بھی بھجواتے ہیں۔ آپ خود سوچئے یہ لوگ اگر ان سے گڑ نہیں مانگیں گے تو یہ غریب دوست ان سے اپنی تکلیف اور ضرورت کا ذکر کیسے کریں گے، اور یہ اگر ان سے بھی اپنی ضرورت بیان نہیں کریں گے تو پھر یہ کس کے پاس جائیں گے؟ کیا انسان کو تکلیف میں دوستوں اور رشتہ داروں سے رابطہ نہیں کرنا چاہیے؟ دوسری چیز، آپ لوگ اپنے ہمسایوں سے بھی کچھ نہ کچھ مانگتے رہا کریں، اس سے آپ کے تعلقات دیواروں تک محدود نہیں رہیں گے، یہ صحن اور ڈرائنگ روم تک چلے جائیں گے۔ لیکن اس کے لیے ایک بات کا خیال رکھیں، پنجاب کی پرانی روایت تھی، ہماری دادیاں اور نانیاں دوسروں کا برتن خالی واپس نہیں بھجواتی تھیں۔ اگر ایک گھر سے سالن آتا تھا تو واپسی پر اسی برتن میں حلوہ یا میوہ جاتا تھا۔ آپ بھی ہمسایوں سے مانگیں اور واپسی پر اسی برتن میں زیادہ بڑی اور شاندار چیزیں بھجوائیں، اس سے آپ کے تعلقات میں بھی اضافہ ہوگا اور اجنبیت کی دیواریں بھی گر جائیں گی۔ اور آخری بات، آپ کو جب بھی کوئی شخص کھانے کی چیز بھجوائے تو لوگوں کے درمیان اس کی جی بھر کر تعریف کریں۔ یہ یاد رکھیں، ہم انسانوں کی فطرت ہے، ہم ہمیشہ دوسروں سے کھانے کی چیز کی تعریف چاہتے ہیں۔ آپ ذرا یاد کریں، لوگوں نے جب بھی آپ کے کھانے کی تعریف کی تھی تو آپ کو کیسا لگا تھا؟ آپ کو اگر اچھا لگا تھا تو آپ بھی یہ کر کے دیکھیں، دوسروں کو بھی بہت اچھا لگے گا۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ ہم سماجی جانور ہیں، ہم دوسروں سے کٹ کر نہیں رہ سکتے، ہماری ساری خوشیاں دوسروں کے دلوں سے نکلتی ہیں، لہٰذا لوگوں سے رابطے میں رہا کریں، خوش رہیں گے، ورنہ اپنی ہی ذات میں قید، تنہائی کا شکار ہو کر گھٹ گھٹ کر فوت ہو جائیں گے۔ اللہ کریم ہم سب کے لیے عمل کرنا آسان فرمائے۔ سلامت رہیں، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔